नाज़रीन, पाकिस्तान को मशरक़ वस्ती में एक और दफ़ाई इत्तेहादी मिल गया है, डिफेंस अलाय मिल गया है। और ना सिर्फ ये कि दफ़ाई इत्तेहादी, बल्कि पाकिस्तान की जो दफ़ाई एक्सपोर्ट्स हैं, बरामदात हैं, यानी कि दफ़ाई साजो सामान जो है उसकी फ़रोख्त का, उसकी एक्सपोर्ट्स का एक और मौका भी मिला है। यानी कि एक और ओपनिंग मिल गई है जहां हम अपने दफ़ाई साजो सामान बेच सकते हैं, अपनी जो सलाहियतें हैं, अपना जो तजर्बा है वो शेयर कर सकते हैं। और ज़ाहिर है कि ये दुनिया का इस वक्त सबसे महंगा तरीन काम है, तो इससे फ़ायदे ही फ़ायदे हैं। क्या फ़ायदे हैं ये मुआहदे, ये जो मैं आपको बता रहा हूँ ये क्या है, इसकी तफसीलात क्या हैं। तो मियाँ ताहिर, देखें, सबसे पहले तो पाकिस्तान और कुवैत, पहले पाकिस्तान सऊदी अरेबिया, फिर पाकिस्तान सऊदी अरेबिया तुर्की, और अब पाकिस्तान और कुवैत, और बहुत सी चीज़ें पाइपलाइन में हैं जिनकी तफसीलात मैं आपको पहले बता भी चुका हूँ। और साथ साथ जैसे जैसे उसमें जो जो डेवलपमेंट होगी, जैसे जैसे पेशरफ्त होगी, मैं आपको बताता जाऊँगा। क्योंकि ये एक ऐसा शोबा है कि जिसमें पाकिस्तान ने ना सिर्फ ये एक एक्सपर्टीज़ हासिल की है, बल्कि देखें हर बहुत से मुल्क हैं जो अपना दफ़ाई साजो सामान बनाते हैं। यूरोप में बड़े मुल्क हैं जो एक से एक बढ़ के उनकी जो दफ़ा से मुतल्लिक़ चीज़ें हैं, मिसाल के तौर पे कोई जेट फाइटर बनाता है, कोई मिसाइल बनाता है, कोई ड्रोन बनाता है, लेकिन बनाते सब हैं, बहुत से लोग बनाते हैं। उसको बेचने के लिए भी तो आपकी कोई वैल्यू होनी चाहिए ना, मार्केट वैल्यू जिसे कहते हैं। तो पाकिस्तान की मार्केट वैल्यू भी मौजूद है। यानी कि पाकिस्तान ने इंडिया के साथ अपना जो मार्का था उसको जब सर किया, मार्का हक, तो उसने पाकिस्तान को पूरी दुनिया में एक नुमाया मुकाम दे दिया। और ये कितनी अहम बात है, जो लोग इसको पूरी तरह से नहीं समझना चाहते उनकी अपनी मर्ज़ी है, वरना ये इतनी अहम बात है कि पाकिस्तान सिक्योरिटी यानी कि दफ़ा के मामले में, तहफ़्फ़ुज़ देने के मामले में, दूसरे मुल्कों का तहफ़्फ़ुज़ करने के मामले में रिप्लेस किसको कर रहा है? वो रिप्लेस अमेरिका को कर रहा है। यानी कि मशरक़ वस्ती में पाकिस्तान के माहदे हो रहे हैं ना, तो मशरक़ वस्ती में जो इससे पहले जो सिक्योरिटी का ज़ामन था, जो सिक्योरिटी देता था उन मुल्कों को, सऊदी अरब को, कुवैत को, कतर को, बाकी मुल्कों को, तो वो तो अमेरिका था। अब उसकी जगह पाकिस्तान आ रहा है। जगह मैं इसलिए कह रहा हूं कि ये वाज़े हो गया है, सबको पता है कि इन रियासतों का, इन मुल्कों का अमेरिका के ऊपर इस हवाले से एतमाद ख़त्म। ठीक है, सुपर पावर है, जब तक है तो वो उसको मुंह तोड़ जवाब तो नहीं देंगे ना, दो टोक जवाब दे के तो नहीं भेजेंगे, लेकिन वो उनको ये पता चल गया है कि ये अब हमारा दफा नहीं कर सकता। एक तो वो नियतन नहीं करता, क्योंकि जो उनका अज़ली दुश्मन इजराइल है उसका ये सबसे बड़ा भाई है, और दूसरी बात ये है कि वो कर भी नहीं सकता, अब उसकी ये सलाहियत अब रही भी नहीं है। और इसका पोल जो खोला है इसका, वो ईरान ने खोल दिया है। ईरान की बड़ी तबाही हुई है, ईरान के मतलब आप समझें कि ज़मीन को आ लगा है ईरान, लेकिन उसने अमेरिका का पोल खोल दिया। तो अब ये पाकिस्तान के लिए ये 1947, मैंने पहले भी कहा था कि ये 1947 के यानी कि दूसरी जंग अज़ीम के बाद जो डायनामिक्स चेंज हुए थे, जिस तरह से पूरी दुनिया की जो सिक्योरिटी डायनामिक्स थे वो बदले थे, इसी तरह आज बदल रहे हैं। उस वक्त बरतानिया आउट हो रहा था, अमेरिका इन हो रहा था, और वो भी मशरक़ वस्ती में ज़्यादातर। अब अमेरिका आउट हो रहा है, और कैसी अजीब बात है, ये कुदरत खुदा की है, ये अल्लाह की दी हुई इज़्ज़त है, ये वो शर्फ है जो अल्लाह ने दिया है। शायद किसी बंदे के बस का रोग नहीं था, बंदों ने कोशिश की। हमारी अफवाज पाकिस्तान ने जिस तरीके से दलेरी के साथ, जुर्रत के साथ लड़े हैं, और बग़ैर किसी नतायज के परवाह किए लड़े हैं, उसने हमें इज़्ज़त और ये शर्फ और सआदत बख्शी है कि आज हम अक़वाम आलम में उस जगह पे खड़े हैं, हम उस पेडेस्टल पे जा खड़े हैं कि पूरी दुनिया पाँव उठा के, एड़ियाँ उठा के हमें देखती है। तो ये वजह है कि हम आज अमेरिका को रिप्लेस कर रहे हैं। अब मैंने जो वजूहात तो आपको बता दी, थोड़ी तकरीर सी हो गई है,
لیکن میں اب آپ کو اس کی تفصیل بتا دیتا ہوں۔ یہ جو آج جس پہ دستخط ہوئے ہیں اسے کہتے ہیں پروٹوکول ایگریمنٹ 2026 کویت کے ساتھ۔ یہ دراصل جو پروٹوکول ایگریمنٹ ہے یہ پاکستان کا جو ڈیفنس کوآپریشن ایگریمنٹ ہوا تھا 2023 میں، یہ اس کا حصہ ہے۔ اب 2023 میں 11 جون 2023 میں جو ایگریمنٹ ہوا تھا وہ رک گیا تھا۔ رکا اس لیے تھا کہ کویت کی کیبنٹ نے اس کی اپروول دینی تھی۔ جو بھی ان کے داخلی مسئلے مسائل تھے یا جس طریقے سے وہ سوچ رہے تھے اس وقت انہوں نے یہ ساری تفصیلات طے کر کے، ظاہر ہے ایگریمنٹ کے سے پہلے تو سال سے کام ہو رہا ہوتا ہے نا، تو وہ سارا کام ہو کے جب ایگریمنٹ پہ پہنچے اور دستخط کر دیے پاکستان کے سفیر نے اس پر، اس وقت وہاں پہ جو سفیر تھے انہوں نے کر دیے، تو کویت کی گورنمنٹ نے اس کو ہولڈ کر لیا۔ میں مطلب اب اس وقت کے جو حالات ہیں ان کو پوری طرح سے اس وقت نہیں بتایا جا سکتا، بات لمبی ہو جائے گی۔ تو کویت نے اپنے بہرحال جو بھی ان کے ایشوز تھے اس کی وجہ سے ہولڈ کیا۔ لیکن اب یہ جو جنگ ہوئی ہے اس میں جس طریقے سے کویت کی سیکیورٹی اور اس کی جو سلامتی ہے اس کو جس طرح سے خطرات درپیش آئے، اور اس نے دیکھا کہ اس کا ایک تو ایران نے جب چاہا جہاں چاہا اس کے میزائل داغا اور اس کی حفاظت کے لیے کوئی نہیں تھا، تو پھر اس نے دیکھا کہ کون ہو سکتا ہے، تو اسے ارد گرد نظر دوڑانے پہ پاکستان نظر آیا، اور اب وہ اس کی طرف آئے ہیں۔ اب پاکستان کے ساتھ یہ جو معاہدہ ہے اس کی روشنی میں اب اس کو کویت الیوم ان کا ایک سرکاری گزٹ ہے اس میں شامل کر لیا گیا ہے، اور اس کی روشنی میں پاکستان جو ہے وہ کویت کو نہ صرف یہ کہ اپنا فوجی تربیت دے گا کویت کی فورسز کو، اپنا جو جنگی تجربہ ہے اور جو ملٹری کا تجربہ ہے وہ اس کے ساتھ شیئر کرے گا، بلکہ فوجی مشقیں بھی کرے گا، اور ایکسرسائزز میں مشترکہ فوجی مشقیں ہوں گی، ایکسرسائزز ہوں گی، اور انٹیلیجنس اور سیکیورٹی کا ایک وسیع تعاون دے گا۔ اس کے ساتھ ساتھ پاکستان اپنے دفاعی مصنوعات، جس میں ظاہر ہے کہ اب پاکستان کے پاس بیچنے کے بہت کچھ ہے، F-17 تھنڈر ہے، اور ایک لحاظ سے J-10C بھی پاکستان کی مشترکہ اور چین اور پاکستان کی مشترکہ پروڈکشن ہے۔ پاکستان کے پاس ایک سے ایک بڑھ کے ڈرون ہے، اور پھر یہ کہ پاکستان کے پاس جو ہے وہ راڈارز ہیں، اور اسی طرح جاسوسی کا اور بھی بڑا نظام ہے۔ تو یہ ساری چیزیں جو ہیں وہ پاکستان ضرورت کے مطابق جو بھی ان کو چاہیے ہوگا وہ ان کو فراہم کرے گا، تربیت دے گا، اور یہ سب کچھ آپ کو پتہ ہے کہ آج کے دور میں کوئی مفت میں تو ہوتا نہیں ہے۔ لاجسٹکس فراہم کرے گا، ٹیکنالوجی فراہم کرے گا پاکستان، اور پاکستان اور کویت اس معاہدے میں جب بند گئے ہیں تو اس کے بعد ہمارا وہ ایک دفاعی اتحادی بن گیا۔ صرف یہی نہیں ہے کہ ہماری جو ساز و سامان ہے اس کو بیچنے کا موقع ہمیں ملا ہے، ہمیں خریدار ملا ہے، بلکہ ہمارا ایک اتحادی بڑھ گیا ہے۔ پہلے میں نے آپ کو بتایا 3 ہیں، اب یہ چوتھا ہو گیا ہے، اور اس سے آگے اب میں اگر یہ بات کہوں تو وہ غلط نہیں ہے کہ لائن لگی ہوئی ہے ان معاہدوں میں آنے کے لیے، کیونکہ واحد حل اس خطے کے ریاستوں کے لیے پاکستان ہی ان کو نظر آ رہا ہے۔ تو یہ آنے والے دنوں میں آپ کو مزید خبریں ملیں گی، اور میں ان خبروں کو آپ تک پہنچاتا رہوں گا۔ اجازت دیجیے۔